इनकी वजह से सोना घर भी, इनकी वजह से सोना घर भी, इनकी वजह से सोना घर भी लगता है जन्नत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। बहुत शुक्रिया। दो चार लोग बचे, अच्छा नहीं लग रहा है क्या? तो वो भी ताली बजा दे। हाँ, जिनकी वजह से सोना घर भी लगता है जन्नत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। माँ और बाप हैं जिनके जिंदा, माँ और बाप हैं जिनके जिंदा, वो है खुश किस्मत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इनकी वजह से सोना घर भी लगता है जन्नत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। बड़ा प्यारा बंद पेश करता हूँ, जब बार भाई देखें। माँ के कदमों तले जन्नत है, ऐसा उसका रुतबा है। आका ने फरमाया है। बहुत शुक्रिया, एक मरतबा ताली बजा दे हाज़िर। माँ के कदमों तले जन्नत है, माँ के कदमों तले जन्नत है, ऐसा उसका रुतबा है। आका ने फरमाया है, आका ने फरमाया है। बाप है जन्नत का दरवाज़ा, बाप है जन्नत का दरवाज़ा, ये भी हदीसों में लिखा है। आका ने फरमाया है, बाप है जन्नत का दरवाज़ा, ये भी हदीसों में लिखा है। आका ने फरमाया है, खुदा रसूल के बाद में इनकी, खुदा रसूल के बाद में इनकी आला है अजमत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। खुदा रसूल के बाद में इनकी आला है अजमत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। देखना इब्राहिम, बाप ने कांधे पर बैठा कर सारी दुनिया घुमाया है, सीधा रास्ता दिखाया है। बाप ने कांधे पर बैठा कर सारी दुनिया घुमाया है, सीधा रास्ता दिखाया है। अपने लहू को पसीना बना के रिज़्क़ हलाल खिलाया है, सीधा रास्ता दिखाया है। बाप के जूतों के भी बराबर, बाप के जूतों के भी बराबर, बाप के जूतों के भी बराबर अपनी नहीं कीमत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। बाप ने कांधे पर बैठा कर सारी दुनिया घुमाया है, सीधा रास्ता दिखाया है। अपने लहू को पसीना बना के रिज़्क़ हलाल खिलाया है, सीधा रास्ता दिखाया है। बाप के जूतों के भी बराबर अपनी नहीं कीमत। रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। मक्ते से पहले ये आखिरी बंद पढ़ता हूँ। यूसुफ राना साहब देखे खास तौर से
ان کے جوتوں کے بھی برابر اپنی نہیں قیمت، رہے ماں باپ سلامت، رہے ماں باپ سلامت۔ ماں نے خود گیلے میں سو کر سوکھے میں ہم کو سلایا ہے، پھول کی طرح پالا ہے۔ حاجی لیک صاحب، مولانا اسماعیل صاحب، ڈاکٹر صاحب دیکھیں، ماں نے خود گیلے میں سو کے سوکھے میں ہم کو سلایا ہے، پھول کی طرح پالا ہے، خود بھوکی اور پیاسی رہ کے اپنا لقمہ کھلایا ہے، پھول کی طرح پالا ہے، خود بھوکی اور پیاسی رہ کے اپنا لقمہ کھلایا ہے، پھول کی طرح پالا ہے۔ ان کو دکھ دینے والوں پہ ان کو دکھ دینے والوں پہ رب کی ہے لعنت، رہے ماں باپ سلامت، رہے ماں باپ سلامت۔ اس کو دکھ دینے والوں پہ رب کی ہے لعنت، رہے ماں باپ سلامت، رہے ماں باپ سلامت۔ مقطع کے طور پہ یہ بند خاص طور سے سماعت فرمائیں۔ ان کی وجہ سے سونا گھر بھی لگتا ہے جنت، رہے ماں باپ سلامت، رہے ماں باپ سلامت۔ پیار سے ماں کا جو چہرہ دیکھے حج کا ثواب وہ پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ پیار سے ماں کا جو چہرہ دیکھے حج کا ثواب وہ پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ ماں کی خدمت کرنے والا، ماں کی خدمت کرنے والا درجہ ولی کا پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ ماں کی خدمت کرنے والا درجہ ولی کا پاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ پیار سے ماں کا جو چہرہ دیکھے حج کا ثواب وہ پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ ماں کی خدمت کرنے والا درجہ ولی کا پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ ماں کی خدمت کرنے والا درجہ ولی کا پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ نبیوں کو جس نے جنم دیا ہے، نبیوں کو جس نے جنم دیا ہے، نبیوں کو جس نے جنم دیا ہے، ماں ہے وہ عورت، رہے ماں باپ سلامت، رہے ماں باپ سلامت رہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ماں کا پیار سے چہرہ جو دیکھے حج کا ثواب وہ پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ ماں کی خدمت کرنے والا، ماں کی خدمت کرنے والا درجہ ولی کا پاتا ہے، گھر جنت میں بناتا ہے۔ نبیوں کو جس نے جنم دیا ہے، نبیوں کو جس نے جنم دیا ہے، نبیوں کو جس نے جنم دیا ہے، ماں ہے وہ عورت، رہے ماں باپ سلامت، رہے ماں باپ سلامت۔ ماں اور باپ ہیں جن کے زندہ ماں اور باپ
किस्मत, रहे माँ बाप सलामत, रहे माँ बाप सलामत। रिश्तों की पाकीज़ा कहानी गवाई है, रिश्तों की पाकीज़ा कहानी गवाई है, चेहरे की पुरनूर निशानी गवाई है, चेहरे की पुरनूर निशानी गवाई है। बेटा तू ऐसे ही जवान नहीं है हुआ, बेटा तू ऐसे ही जवान नहीं है हुआ, बाप ने अपनी पूरी जवानी गंवाई है, बाप ने अपनी पूरी जवानी गंवाई है। बेटा तू ऐसे ही जवान नहीं है हुआ, बाप ने अपनी पूरी जवानी गंवाई है। पहली मर्तबा ये नज़्म मैंने कही है।